शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अफ्रीका के साहिली मुल्क हबशा इथोपिया के रहने वाले थे। वालिद का नाम रबाह था। हबशा से मक्का मुकरमा आ गए। यहाँ एक शख्स के ग़ुलाम थे। उसी हालत में मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। उस वक़्त आप रज़ी अल्लाह अन्हो की उम्र तकरीबन 30 साल थी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो बहैसियत मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़िन हिजरत मदीना के बाद सन 2 हिजरी में अज़ान शुरू हुई तो आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो को पहली दफ़ा अज़ान देने का हुक्म दिया और मुस्तकिल तौर से उन्हीं को ही मुअज़्ज़िन मुकर्रर फरमा दिया। उस वक्त से आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तय्यबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़िन रहे। ये इतनी बड़ी सआदत थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो भी हसरत के तौर पर फरमाया करते थे कि अब मैं पछताता हूँ, काश मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करके अपने बेटों हसन अलैहिस्सलाम और हुसैन अलैहिस्सलाम को मुअज़्ज़िन मुकर्रर करा देता। हज़रत बिलाल बिन रबाह रज़ी अल्लाह अन्हो का रंग काला था मगर दिल निहायत ही उजला और पाक साफ। पैदाइशी ग़ुलाम थे। पहले इब्न जदान की मलकियत में थे और उसकी बकरियां चराने पर मामूर थे। इसी दौर में ईमान की रोशनी ने उनके दिल को जगमगाया। ग़ुलामाना ज़िंदगी की मजबूरियों के पेश नज़र पहले तो अपने ईमान को छुपाए रखा, लेकिन एक दिन चोरी पकड़ी गई। उस रोज़ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो काबा के गिर्द नस्ब शुदा बुतों के पास खड़े थे। इत्तफाक से उस वक़्त वहाँ और कोई नहीं था। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो ने देखा कि मुकम्मल तन्हाई है तो माबूदाने बातिला से नफ़रत का भरपूर मुज़ाहिरा शुरू कर दिया। वो बुतों पर थूकते जाते और कहते जाते, जिस शख्स ने तुम्हारी इबादत की वो यकीनन घाटे और खसारे में रहा। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो समझ रहे थे कि मुझे कोई नहीं देख रहा, मगर दूर से देखे जा चुके थे। देखने वाले इब्न जदान के पास गए और उससे पूछा, क्या तुम अपने दीन से मुनहरिफ हो गए हो? इब्न जदान हैरत से बोला, मैं? क्या मेरे जैसे इंसान के बारे में ये तसव्वुर भी किया जा सकता है? हाँ, उन्होंने जवाब दिया, क्योंकि तुम्हारे उस कलोटे ने आज ये हरकत की है, यानी तुम्हारी पुश्त पनाही के बगैर इसको ये जुर्रत नहीं हो सकती थी। इब्न जदान अपने खुदाओं की इस तौहीन पर लरज़ उठा। उसने इस जुर्म अजीम के गफारा में बुतों के लिए 100 ऊँट ज़िबा किए और लोगों से कह दिया कि बिलाल के साथ तुम्हारा जिस तरह दिल चाहे सलूक करो। उसके बाद हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हा को सज़ाएँ दी जाने लगीं, मगर शदीद इब्तला का दौर उस वक़्त शुरू हुआ जब इब्न जदान ने उनको उमैया बिन खल्फ के हाथ फ़रोख्त कर दिया। उमैया भी एक बड़ा जालिम था। वो अजियत रसानी के नित नए ढंग सोचता और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो पर आज़माता। कभी इनकी गर्दन में रस्सी डालकर लड़कों के हाथों में दे देता था और लड़के उन्हें मक्का की गलियों में घसीटते फिरते। गले पर रस्सी के निशान पड़ जाते और दम घुटने लगता, मगर ज़ुबान पर तौहीद का नगमा मचलता रहता, अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। कभी शदीद गर्मी के मौसम में एक दिन भूखा प्यासा रख कर दूसरे दिन ऐन दोपहर के वक़्त आग की तरह तपती हुई रेत पर लेटाकर सीने पर एक भारी पत्थर रख देता और कहता कि तेरे साथ यही सलूक होता रहेगा यहाँ तक कि तू या तो मर जाएगा या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन छोड़ देगा। उसके जवाब में हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह अन्हो फिर तौहीद का डंका बजा देते और कभी संगदिली और बेरहमी की हर हद को तोड़ते हुए उनके जिस्म को पत्थरों से कूटा और कुचला जाता। एक दिन सैयदना सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो को इस हालत में देखा तो उमैया से कहा, इस मस्कीन पर यूं सितम ढाते हुए तुझे ज़रा भी खुदा का खौफ महसूस नहीं होता? इसको तुमने ही बिगाड़ा है। उमैया झुंझला कर बोला, अगर ऐसा ही तरस आ रहा है तो इसे छुड़ा लो, यानी खरीद लो। हज़रत सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि मेरे पास एक हबशी ग़ुलाम है जो इससे ज़्यादा तवाना और मजबूत है और है भी तेरा हम मज़हब, वो ले ले और मुझे ये दे दे। उमैया का तो खुद नाक में दम था कि इस पर सितम ईजाद का हर हरबा बेअसर हो चुका था, हर तदबीर नाकाम हो चुकी थी। चुनांचा वो रज़ामंद हो गया और यूं काफिर ग़ुलाम काफिर मालिक के पास चला गया और मोमिन ग़ुलाम मोमिन आका का हो गया।
اگر مومن آقا اس کو اپنی ملکیت میں رکھتا تب بھی اس کو کوئی تکلیف نہ ہونے دیتا، مگر رحم دل آقا نے صبر و استقامت اور خلوص و وفا کے اس مجسمے کو آزادی کی نعمت کے بغیر رکھنا گوارا نہ کیا اور خریدتے ہی اللہ کی راہ میں آزاد کر دیا۔ پھر غزوہ بدر میں خدا نے یہ دن بھی دکھایا کہ ظالم امیہ پر مظلوم بلال رضی اللہ عنہ شہباز کی طرح جھپٹا اور لمحوں میں اس بے رحم و صفاق شخص کو خاک و خون میں لوٹا دیا، اس کی مکروہ زندگی کا خاتمہ کر دیا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو اس واقعہ سے بے پناہ مسرت حاصل ہوئی اور انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا، مبارک ہو بلال، رحمان تمہیں مزید بھلائیوں سے نوازے کہ تم نے اپنا انتقام لے لیا۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ اسی مکہ مکرمہ میں جہاں بلال رضی اللہ عنہ کو کلمہ طیبہ پڑھنے کی خاطر اذیتیں دی جاتی تھیں، جب مکہ مکرمہ فتح ہو گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ وہ کعبہ شریف کی چھت پر چڑھ کر اذان دیں۔ چنانچہ آپ رضی اللہ عنہ نے پہلی بار مکہ مکرمہ میں کعبے کی چھت پر اذان دی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بڑی محبت تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال ہو گیا تو آپ رضی اللہ عنہ مدینہ کی گلیوں میں یہ کہتے پھرتے تھے کہ لوگو، تم نے کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا ہے تو مجھے بھی بتا دو، یا مجھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پتہ بتا دو۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ اسی غم ہجر میں مدینہ کو چھوڑ کر ملک شام کے شہر حلب میں چلے گئے۔ 1 سال کے بعد آپ رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے بلال، تو نے ہم سے ملنا کیوں چھوڑ دیا؟ کیا تمہارا دل ہم سے ملنے کو نہیں چاہتا؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے یہ خواب دیکھ کر لبیک یا سیدی، اے آقا، غلام حاضر کہتے ہوئے اٹھے اور اسی وقت رات ہی کو اونٹنی پر سوار ہو کر مدینے کو چل پڑے۔ رات دن برابر چل کر مدینہ منورہ میں داخل ہوئے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ پہلے سیدھے مسجد نبوی میں پہنچے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ دیکھا۔ پھر حجروں میں تلاش کیا، جب وہاں بھی نہ ملے تب مزار انور پر حاضر ہوئے اور رو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حلب سے غلام کو یہ فرما کر بلایا کہ ہم سے ملنے آؤ۔ اور جب بلال زیارت کے لیے حاضر ہوا تب حضور پردہ میں چھپ گئے۔ یہ کہہ کر آپ رضی اللہ عنہ بے ہوش ہو کر قبر انور کے پاس گر گئے۔ بہت دیر میں جب آپ رضی اللہ عنہ کو ہوش آیا تو لوگ قبر انور سے اٹھا کر باہر لائے۔ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ جو پہلے ہی ملک شام میں شوق جہاد کی وجہ سے مقیم تھے، جب آپ کو بیت المقدس کی فتح اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی آمد کا علم ہوا تو فرط مسرت سے وہاں حاضر ہو گئے۔ خصوصی طور سے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو اذان کے لیے کہا جائے، کیونکہ ان کی اذان کی آواز سنے مدت ہو گئی، اور ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو سید المؤذنین فرمایا ہے۔ مسلمانوں کی اس خواہش پر سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے آپ رضی اللہ عنہ کو بلا کر فرمایا کہ اے بلال، اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ رضی اللہ عنہ سے اذان کہنے کی درخواست کرتے ہیں تاکہ عہد نبوت کا نقشہ ایک دفعہ پھر دیکھیں۔ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے امیر المومنین، میں عزم کر چکا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی کے لیے اذان نہیں دوں گا، لیکن آج صرف آپ رضی اللہ عنہ کے ارشاد کی تعمیل میں اذان دوں گا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی سیرت سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ رضی اللہ عنہ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ آخرت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے انتظار سے عبارت تھا۔ چنانچہ جب وفات کا وقت قریب آیا تو آپ رضی اللہ عنہ کی اہلیہ نے کہا، ہائے افسوس، لیکن حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے فرمایا، واہ رے خوشی،